अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोहम्मद सईद है और आज हम 10वीं जमात के मुताबिक पाकिस्तान का अगला चैप्टर शुरू कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 7, जो हमारी इस किताब का दूसरा चैप्टर है और ओवरऑल मैट्रिक का ये 7वां चैप्टर है। क्योंकि हमने 9th में इसके 5 चैप्टर पढ़े थे, छठा हम पीछा पढ़ चुके हैं, अब ये 7वां चैप्टर है जिसका नाम है पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात। हम अक्सर ये बात सुनते हैं टीवी में, खारजा और दाखिला। खारजा ताल्लुकात या खारजा मामलात जो होते हैं जो पाकिस्तान से बाहर के मामलात हैं, और दाखिली मामलात जो होते हैं वज़ीर दाखिला वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात होते हैं। तो पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात से मुराद ये है कि पाकिस्तान के दुनिया से जो ताल्लुकात हैं वो कैसे हैं और किस तरह से हैं, और हमने इसको इन ताल्लुकात को चलाने के लिए क्या हिकमत अमली जो है इख्तियार की हुई है। पाकिस्तान जनूबी एशिया में वाक़े एक इस्लामी मुल्क है और जिसका रकबा 7,96,096 वर्ग किलोमीटर है। इसके मशरक़ में भारत, इसके शुमाल में चीन, मगरब में अफ़गानिस्तान और ईरान, जनूब में बहरा अरब वाक़ है। ये बताना इसलिए ज़रूरी था कि हम आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान के जो खारजा ताल्लुकात हैं वो उसके अपने हमसाया ममालिक के साथ और बाकी दुनिया के साथ किस नौइयत के हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इसके अंदर कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के मकासद। पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसके मकासद क्या हैं। तो सबसे पहले हम खारजा पॉलिसी की तारीफ़ पढ़ते हैं कि खारजा पॉलिसी कहते किसको हैं। खारजा पॉलिसी कहते हैं उसको कि जब कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क से ताल्लुकात कायम करने में कुछ बुनियादी उसूल रखता है, इन उसूलों को खारजा पॉलिसी कहते हैं। क्योंकि हर मुल्क अपने मफादात को, अपने मुल्क की सालमियत को, मुल्क के दिफा को, अपने मुल्क की सकाफ़त को, इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रख कर जो दूसरे मुल्क से ताल्लुका बनाने में जो एक कवानीन रखता है, एक उसूल रखता है, उसको खारजा पॉलिसी कहते हैं। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी 4 चीज़ों पर मुश्तमिल है। नंबर 1 है इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का तहफ़्फ़ुज़। इलाकाई खुद मुख्तारी यानी ये इलाका जहाँ पर पाकिस्तान है, इस पाकिस्तान के इस मुल्क के अंदर जो है उसको खुद मुख्तारी हासिल है, यानी इस पर कोई और मुल्क इसको कंट्रोल नहीं कर रहा। पाकिस्तान के अवाम और हुक्मरान ही इसको चला रहे हैं, खुद मुख्तार हैं, किसी के दबाव के बग़ैर काम कर रहे हैं। और इसी के दूसरी बात है कि सालमियत का तहफ़्फ़ुज़, कि हमारा मुल्क जो है ये मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ में रहे, सालमियत है, मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ में रहे कि इसका कोई इलाका पाकिस्तान से अलग ना हो जाए, और इस चीज़ का, इस तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी हो कि पाकिस्तान यकजा होकर अपना एक मुल्क रहेगा। क्योंकि पाकिस्तान एक पहले 1971 में एक साने से गुजर चुका है जब पाकिस्तान का एक हिस्सा पाकिस्तान से अलग होकर अलग एक मुल्क बन चुका है। तो इसमें जो बात हम कर रहे हैं मुल्की सालमियत और खारजा पॉलिसी। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में सबसे जो पहले नंबर अहम बात है वो है मुल्की सलामती, अपने मुल्क का दिफा, अपने मुल्क की सलामती, कि हमारा मुल्क जो है अमन से कायम रहे और किसी भी बैरूनी जहरियत से, दुश्मन के साजिशों से महफूज रहे और अपने मुल्क में कायम दायम रहे। तो अपनी खारजा पॉलिसी बनाते वक्त हम इस बात को सबसे पहले मद्देनज़र रखते हैं कि हमारा मुल्क जो है वो सलामती में रहे, और उसकी खारजा पॉलिसी में ऐसी कोई बात शामिल ना हम करें कि जिससे पाकिस्तान की सलामती ख़तरे में पड़ जाए। दूसरे नंबर पर कौमी सलामती और बुनियादी नस्बुल-ऐन। हमारी खारजा पॉलिसी का जो बुनियादी मकसद है, बुनियादी नस्बुल-ऐन कहते हैं मकसद को, बुनियादी जो मकसद है वो क्या है, मुल्क की सलामती है, जो हम पहले बात कर चुके हैं। कौम की सलामती, मुल्क की सलामती, हमने हमेशा अपनी कौम को और मुल्क को मद्देनज़र रखते हुए दूसरे मुल्कों के साथ जो ताल्लुकात कायम किए हैं, जो खारजा पॉलिसी बनाई है, उसमें जो बुनियादी मकसद क्या है वो मुल्क व कौम की
सलामती है। नंबर 2 क्या है इसके ऊपर, नंबर 3 पे कि भारत के अज़ाइम और पाकिस्तान, भारत ने कभी भी दिल से पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। वो हमेशा पाकिस्तान, और वो बरमला अपने चैनल्स के ऊपर, मीडिया के ऊपर उनके जो बड़े बड़े उनके लीडर हैं ये बात कहते हुए नजर आते हैं कि हम बलूचिस्तान को अलग कर देंगे, हमने वहाँ पर इतने पैसे लगाए हैं, हम अफगानिस्तान के ज़रिए बलूचिस्तान में घुसकर और सिंध में घुसकर ये कर देंगे वो कर देंगे। पाकिस्तान ने कभी भी आज तक किसी मुल्क के बारे में ऐसी ना कभी कोई बात की है, ना कोई इस तरह का अमली कदम उठाया है। तो भारत के इन अज़ाइम को देखते हुए पाकिस्तान ने अपनी हमेशा खारजा पॉलिसी में अपनी मुल्क की सलामती को जो है, दिफा को है, सबसे अव्वलीन तरजीह दी है। उसकी एक अमली मिसाल ये है कि जब भारत ने 11 मई 1998 को पाकिस्तान पर सबकत ले जाने के लिए और पाकिस्तान का वजूद ख़तरे में डालने के लिए जब उसने एटमी धमाके किए और ये साबित कर दिया कि वो एक एटमी पावर मुल्क है, एटमी ताकत रखने वाला मुल्क है, जो पाकिस्तान को किसी भी वक्त जो है उस पर पाकिस्तान कब्जा कर सकता है। तो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी इस चीज़ को देखते हुए हमने भी फौरी तौर पर जवाबन हमले धमाके किए और ये बात पूरी दुनिया को बताई। पूरी दुनिया को हमने कहा कि हमने ये धमाके सिर्फ अपनी सलामती के लिए किए थे, ना कि हम किसी को ये डराना चाहते हैं या किसी मुल्क पर हमला करना चाहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो उस वक्त हमारी खारजा पॉलिसी ने ये बात दुनिया को बताने, बावर कराने में पूरी कोशिश की कि हम अपने सलामती के लिए हमने सब कुछ किया है, वरना हमारा और किसी मुल्क के ऊपर कोई जहरियत करने का कोई इरादा नहीं है। नंबर दो है नजरियाती मकासद। पाकिस्तान एक नजरियाती मुल्क है। किस तरह नजरियाती मुल्क है कि पाकिस्तान एक नजरिए के तहत वजूद में आया था कि हमने इस नजरिए की बुनियाद पर हिंदुस्तान से अलहदगी अख्तियार की थी कि हम मुसलमान हैं और हमारा एक अपना एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात हमारे पास है, और वो ज़ाब्ता हयात क्या है, इस्लाम है। तो हम एक इस नज़रिए की बुनियाद, हम मुसलमान हैं और हम एक अलहदा कौम है, और हमारा जो तशख़्ख़ुस है, हमारा जो रहन सहन है, हमारी पूरी ज़िंदगी गुजारने का जो एक पूरा सिस्टम हमारे पास मौजूद है वो बाकी कौमों से अलग है। इसलिए हम एक अलहदा कौम हैं और इस नज़रिए पर डट कर हमने जो है अंग्रेज़ों से जो अलग मुल्क हासिल किया था, पाकिस्तान। तो नज़रिया और ख़ारजा पॉलिसी, पाकिस्तान ने हमेशा अपनी ख़ारजा पॉलिसी में अपने नज़रिए को जो है अवलीन तरजीह दी है। पाकिस्तान ने हमेशा जो है ख़ारजा पॉलिसी बनाते वक्त हम अपने नज़रिए के तहफ़्फ़ुज़ का इसमें ज़रूर ख्याल रखा है। मिसाल नज़रिया क्या है हमारा, नज़रिया इस्लाम, यानी हम कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे जो है गैर मुस्लिम ये कह सकें कि पाकिस्तान जो है वो बाकी मज़हबों की तरह जो है उसमें भी सब कुछ जायज़ है। नहीं, हमारे जो नज़रिया है वो नज़रिया इस्लाम है। हमने पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा काम नहीं करने दिया, ना ही करने देंगे जो इस्लाम से मुतसादिम हो, इस्लाम से टकराता हो। तो हमने ऐसी कोई चीज़ मुल्क के अंदर नहीं आने देनी, ना ही बाहर अपने जो एक हमारा एक तशख़्ख़ुस है, हमारी पहचान है, हमने अपने नज़रिए की पहचान के ज़रिए दुनिया को बताया हुआ है कि हम एक इस्लामी मुल्क हैं। नज़रियाती सरहदों का तहफ़्फ़ुज़, हमारी जो नज़रियाती सरहदें क्या हैं, हमारी नज़रियाती सरहदें हैं इस्लाम। तो हमारा जो है ख़ारजा पॉलिसी में ये बात भी बहुत अहम है कि हमने अपनी नज़रियाती सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ किया है। नज़रियाती सरहदें हमारी कौन सी हैं, इस्लाम, कि हमने इस्लाम से बाहर नहीं जाना, और कोई इस्लाम पर हमला करे वो हम पे हमला तस्वर होगा। तो हमने अपनी नज़रियाती सरहदों की का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए भी अपनी ख़ारजा पॉलिसी को इस तरह से बनाया है कि हमारी नज़रियाती सरहदों की हमेशा इसमें हिफाजत रहे। तीनों दसातीर और इस्लामी ममालिक, हमारे मुल्क में आज तक 3 आइन बन चुके हैं, जिसको दस्तूर भी कहते हैं, इसकी जमा दसातीर है। पाकिस्तान के तीनों दसातीर में इस्लामी ममालिक के साथ और दुनिया के साथ अमन के साथ रहने का जो है वो दर्स दिया है कि हमने उसमें ये कहा है कि हम इस्लामी ममालिक के साथ एक बरादराना ताल्लुकात, भाइयों जैसे ताल्लुकात कायम रखेंगे और बाकी दुनिया के साथ भी जो है ना हम अमन से पेश आएंगे। उसके बाद 2 बड़ी तंजीमें बनी, OIC और ECO। OIC है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, इस्लामी सरबराही जो है वो कॉन्फ्रेंस की तंजीम है जो तमाम इस्लामी ममालिक पर मुश्तमिल है और पाकिस्तान उसका मेंबर है। और इसके अलावा ECO जो है इक़्तिसादी ताउन की तंजीम है
یہ ہمارے علاقائی تعاون کی جنوبی ایشیا کی ایک تنظیم ہے. تو پاکستان نے اپنے جو ہے فارن پالیسی کے اندر اس بات کو بھی مد نظر رکھا ہے کہ ہماری جو فارن پالیسی ہے، ہماری جو خارجہ پالیسی ہے، ہم اس میں جو ہے اپنے جو اسلامی تنظیم کو اور علاقائی تعاون کی تنظیم کو دونوں کو ساتھ ملا کر چلیں گے. ہم علاقے میں کسی کے ساتھ بھی کوئی جو ہے زیادتی نہیں کریں گے اور ہم اپنے اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر چلیں گے. تیسرے نمبر پر ہم نے اپنی خارجہ پالیسی میں ایک اور بات اہم نوٹ کی ہے کہ اسلامی ممالک کی ہر ممکن مدد. اس وقت دنیا میں جتنے بھی ممالک زیر عتاب ہیں، ظلم اور ناانصافی کا شکار ہیں، ان میں مسلمان سر فہرست ہیں. مثال کے طور پر کشمیر کا مسئلہ ہے، فلسطین کا مسئلہ ہے، برما کا مسئلہ ہے، قبرص ترکی کے ساتھ جو ایک علاقہ ہے اس کا مسئلہ ہے، اور جہاں کہیں بھی اور بھارت میں مسلمان کو جو ظلم ہو رہا ہے. تو پاکستان نے ہمیشہ تمام اسلامی ممالک کی یا ان ممالک کی جہاں پر مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے وہاں پر جو ہے نا اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق رہتے ہوئے، ایک حدود میں رہتے ہوئے، ہم نے ان کی ہر ممکن مدد کرنے کی کوشش کی ہے. وہ مدد ہماری اخلاقی، اسلامی اور انسانیت پر مبنی جو ہماری مدد ہے وہ ہمیشہ ہے اور رہے گی. اس کے علاوہ ہے جی تیسرے نمبر پہ ہے اقتصادی ترقی، یعنی معیشت کی ترقی، کاروبار کی ترقی. کوئی کسی ملک کو چلانے کے لیے، اس کا قائم رکھنے کے لیے جہاں دفاع بہت ضروری ہے، اس کے ساتھ ساتھ معیشت کا بھی ترقی یافتہ ہونا بہت ضروری ہے. تو پاکستان نے اپنے اقتصادی جو ترقی ہے وہ بھی اپنی خارجہ پالیسی ایسے بنائی ہے کہ ہمارے اقتصادی لحاظ سے پاکستان ایک ترقی یافتہ ملک بن سکے. تو ہم نے خارجہ پالیسی اور اقتصادی ترقی کو ہمیشہ ساتھ ساتھ چلایا ہے، کیونکہ کسی بھی ملک کی جو زر مبادلہ ہے وہ دوسرے ممالک سے اس کے اچھے تجارتی تعلقات پر مبنی ہے. ان سے کوئی ملک سامان خریدتا بھی ہے اور ان کو فروخت بھی کرتا ہے. تو یہ اس چیز کو بنانے کے لیے خارجہ پالیسی بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. خارجہ پالیسی کے ذریعے دوسرے ممالک کے ساتھ مختلف معاہدے کیے جاتے ہیں اور تجارت کو فروغ دیا جاتا ہے. معاشی ترقی اور دیگر ممالک سے تعلقات. پاکستان نے دیگر ممالک خصوصاً اسلامی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو اس طرح قائم رکھا ہوا ہے کہ ہماری اقتصادیات بھی جو ہے وہ صحیح طریقے سے آگے چلتی رہے اور پاکستان جو ہے معاشی طور پر جو ہے وہ اقتصادی طور پر ایک ترقی یافتہ ملک رہے. تو پاکستان نے ہمیشہ اپنے ان ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے ہیں. پھر ہے جی نئے اقتصادی رجحانات اور خارجہ پالیسی. آپ کے سامنے اب جو دنیا کی جو اس وقت دوڑ ہے وہ صرف اور صرف اس وقت مرکوز ہے اقتصادیات پر. اب جنگوں کی بجائے لوگ جو ہے معاشی طور پر جو ملک سب سے آگے ہے وہی سب سے کامیاب اور مضبوط ملک ہے. تو ان نئے رجحانات کو سمجھتے ہوئے پاکستان نے بھی اپنی خارجہ پالیسی کو جو ہے تبدیل کیا ہے اور نئے رجحان کے مطابق پاکستان کے تمام ممالک بشمول چاہے غیر اسلامی ممالک ہیں سب کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھے ہوئے ہیں تاکہ پاکستان جو ہے ایک مضبوط اقتصادی ترقی والا ملک بن سکے. پھر ہے اقتصادی ترقی اور مغربی ممالک. مغربی ممالک کے ساتھ جہاں ہمارے ثقافتی اور مذہبی اور بہت سارے معاملات پر اختلافات ہیں تو لیکن اس کے باوجود ہمیں ان کے ساتھ جو ہے اقتصادی طور پر اچھے تعلقات رکھنے کے لیے پاکستان نے اپنی خارجہ پالیسی ایسی بنائی ہوئی ہے کہ ہم ان ترقی یافتہ مغربی ممالک بے شک وہ مذہبی لحاظ سے ہم سے بہت متصادم ہیں، ان کی سوچ، رہن سہن، طرز لباس، طرز زندگی ہم سے بہت مختلف ہے، لیکن ہم نے اپنی خارجہ پالیسی کو اقتصادی ترقی کے لیے جو ہے اس طرح مولڈ کیا ہوا ہے کہ ہم ان سے تجارت تو کرتے رہیں لیکن ہم ان کی جو مذہبی اور ان کے جو رہنے کے جو طریقے ہیں ان کو ہم اختیار نہ کریں، اڈاپٹ نہ کریں. ہمارا آج آخری پوائنٹ ہے ثقافتی ترقی. ثقافت کسی معاشرے کے جو ہے مکمل رہن سہن کو، طرز عمل کو، زندگی گزارنے کو، لباس، کھانے پینے کو، رسم و رواج کو ثقافت کہتے ہیں. تو پاکستان نے خارجہ پالیسی کے اندر اپنی ثقافتی ترقی کو بھی مد نظر رکھا ہوا ہے. پاکستانی ثقافت اسلامی اقدار کی آئینہ دار. پاکستان، یہ بات میں آپ کو بتا دوں ایک بڑی پتہ کی کہ اس وقت دنیا میں اگر کسی ملک میں چھپ کر اگر فحاشی ہو رہی ہے یا برائی ہو رہی ہے، یعنی کھلے عام نہیں ہے،
باقاعدہ قوانین نہیں ہے کہ آپ سرعام جو مرضی کرتے رہیں، بے حیائی کو، فحاشی کو پھیلائیں۔ تو اس وقت صرف ایک ہی ملک ہے، پاکستان۔ عرب ممالک بھی اس کی لپیٹ میں آ چکے ہیں کہ انہوں نے مغربی ثقافت کو اپنا لیا ہے اور وہ اسلامی ثقافت کو بھول بیٹھے ہیں، اس لیے وہ ہر لحاظ سے اب پیچھے جا رہے ہیں، دفاعی لحاظ سے پیچھے جا رہے ہیں۔ تو پاکستان کی ثقافت کیا ہے؟ اسلامی اقدار کی آئینہ دار، یعنی جس طرح اسلام چاہتا ہے ہماری ثقافت کی بنیادیں اسی پر موجود ہیں، اسلام پر موجود ہیں۔ آج بھی دیکھ لیں پاکستان کی جو اکثریت آبادی ہے وہ اسلام کے مطابق زندگی گزارنا چاہتی ہے۔ نمبر 2 اس کے اندر کیا کہتا ہے کہ پاکستانی ثقافت کی حفاظت۔ ہم نے اپنی خارجہ پالیسی ایسے بنائی ہے کہ ہماری جو ثقافت، جو اسلامی ثقافت پر مبنی ہے، اس کی حفاظت کی جا سکے، اور بیرونی الغار جو مغربی ثقافت اور دیگر فحاشی اور جو ہے اس طرح کی غیر اخلاقی طرز پر جو ثقافتیں اس وقت چل پڑی ہیں، تو پاکستان کو اس سے بچانے کے لیے اپنی ثقافت کو جو ہے پروموٹ کرنا چاہیے، اور اس کے لیے ہماری خارجہ پالیسی ہمیشہ اس پر کام کر رہی ہے۔ اسلامی تعلقات، ثقافتی تعلقات، پاکستان نے اپنے جو اسلامی ممالک ہیں، جتنے عرب ممالک ہیں یا افریقی اسلامی ممالک ہیں یا ایشیائی اسلامی ممالک ہیں، ان کے ساتھ بھی اپنی ثقافت کا میل جول ہمیشہ قائم رکھا ہے۔ پاکستان کے جو ثقافتی وفود ہیں وہ اسلامی ممالک میں اور دیگر غیر اسلامی ممالک میں بھی پاکستان بھیجتا ہے، تاکہ غیر اسلامی ممالک میں بھی جو اچھی ثقافت ہے اس کو اپنایا جائے، اور اسلامی ممالک کی بھی اچھی ثقافت کو اپنایا جائے، اور اپنی ثقافت کو وہاں پر متعارف کروایا جا سکے۔ ثقافتی وفود کے ذریعے تبادلے ہوتے رہتے ہیں۔ اکثر چائنا اور دیگر ممالک جو ہیں اپنے ثقافتی جو ہے نا وفود پاکستان میں بھیجتے رہتے ہیں، اور پاکستان اپنے وفود جو ہے وہ اسلامی ممالک میں اور دیگر مغربی ممالک میں بھی بھیجتا رہتا ہے، تاکہ ہم بتا سکیں کہ ہماری جو ثقافت ہے وہ ایک مکمل باحیا اور ایک اچھی جو ہے وہ ثقافت ہے۔ اس میں آخری بات ہے، پاکستانی ثقافت مہذب قوم کی علامت ہے۔ پاکستان کی جو ثقافت ہے اس میں سب سے پہلے آپ دیکھیں لباس، کھانے کے انداز، دسترخوان، اسلامی انداز، اس کو دوسرے ملکوں میں، نہ صرف اسلامی ملکوں میں بلکہ جو غیر مسلم ممالک میں بھی پاکستان کی ثقافت کی بہت سارے پہلوؤں کو بہت پسند کیا جاتا ہے، جس میں خاص طور پر عورتوں کے لباس، مردوں کے لباس، شلوار قمیض، عورتوں کے لیے دوپٹہ، اور باحیا با پردہ ایک ثقافت ہے ہماری، جس کو جو ہے مسلمانوں کے علاوہ دوسرے غیر مسلم ممالک بھی اس کو پسند کرتے ہیں۔ یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا، پاکستان کی خارجہ پالیسی کے مقاصد۔ انشاءاللہ ہم کل اگلا لیکچر جب ہم ریکارڈ کریں گے تو اس میں ہم بتائیں گے کہ پاکستان اور چین کے تعلقات۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔